बाइक को सफर के लिए मुकम्मल करवा चुके थे और बाइक कोई ज्यादा पुरानी भी नहीं थी। फिर ये सब क्यों हो रहा है? लेकिन मैंने खुद को यही कहकर खामोश कर लिया, मशीन है, इसका कोई एतबार नहीं। हमने मैकेनिक से खास तौर पर कहा कि आगे पहाड़ है और ये आखिरी पॉइंट है, इसके बाद कोई शहर नहीं आएगा, बराए करम अच्छी तरह चेक कर लो। मैकेनिक ने पूछा कहाँ जा रहे हो? हमने जवाब दिया फोर्ट मनरू। वो एक लम्हे के लिए हमें देखता रह गया। हमने पूछा खैर तो है? उसने बस इतना कहा कि खैर है, बाइक ठीक है, आप जा सकते हो। लेकिन अदनान भाई, सूरज उस वक्त मुकम्मल तौर पर डूब चुका था और हमारे सफर का एक बड़ा और खतरनाक हिस्सा अभी बाकी था। आसमान पर हल्की सी सुरमई सी तारीकी फैल चुकी थी और सड़क के दोनों तरफ पहाड़ आहिस्ता आहिस्ता हमारे ऊपर झुकते महसूस हो रहे थे। हम सखी सरवर से आगे निकल चुके थे। अब वो मरहला था जहां आबादी खत्म होने लगती है और इंसान को एहसास होने लगता है कि अब वो किसी और दुनिया में दाखिल हो रहा। रोड वही सिंगल था, मगर अब ट्रकों की आवाज भी कम होती जा रही थी। कभी कोई ट्रक दूर से आता नजर आता और फिर मुड़ के पीछे चंद लम्हों में गायब हो जाता। सर्दी बढ़ने लगी थी, हवा में अजीब सी काट पैदा हो गई थी और बादल ऊपर पहाड़ों के दरमियान बनते हुए दिखाई दे रहे थे। मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ बैठने लगा। मैंने सलीम भाई को कुछ नहीं कहा, मगर दिल ही दिल में आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। सलीम भाई भी खामोश थे, शायद वो भी अंदर ही अंदर वही सब महसूस कर रहे थे जो मैं महसूस कर रहा था। हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे थे, पहाड़ और ज्यादा बढ़े और रास्ता और ज्यादा सुनसान होता जा रहा था। कुछ ही किलोमीटर आगे जाकर आबादी मुकम्मल तौर पर खत्म हो गई। अब ना कोई घर, ना कोई दुकान, ना कोई चिराग, बस पहाड़, स्याह सड़क और हमारी बाइक की हेडलाइट। दूर दूर तक न बंदा न बंदे की जात। दूर कहीं कभी कभी कोई ट्रक नजर आता, लेकिन पलक झपकते ही वो भी अंधेरे में गुम हो जाता। मेरे दिल की धड़कनें तेज हो चुकी थी। मैंने महसूस किया कि सलीम भाई भी बाइक जरूरत से ज्यादा तेज चला रहे थे। ये तेजी खुशी की नहीं बल्कि बेचैनी की थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा कि शायद कोई गाड़ी आ रही हो और हम उसके साथ साथ चल सकें, लेकिन दूर दूर तक किसी गाड़ी, किसी रोशनी का कोई निशान नहीं था। अंधेरा मुकम्मल छा चुका था। चंद किलोमीटर आगे पहाड़ों की शक्ल बदलने लगी। छोटी झाड़ियों वाले बड़े बड़े पहाड़ हमें चारों तरफ से घेरने लगे। सड़क बल खाने लगी और मोड़ ऐसे थे कि जरा सी भी गलती सीधा गहरी खाई में गिरा सकती थी। सर्दी अब बदन में उतरने लगी थी। ऊपर से बादल और ज्यादा करीब महसूस हो रहे थे। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं सलीम भाई से कहूं कि वापस चलते, लेकिन दिल यही कह रहा था कि ये जगह इस वक्त बिल्कुल ठीक नहीं है। कुछ देर बाद मैंने हिम्मत करके कहा, सलीम भाई मुझे डर लग रहा है। उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, बस बाइक की रफ्तार जरा सी कम कर दी। हम दोनों अब उस वीराने को शिद्दत से महसूस कर रहे थे। मैंने कहा, यार यहाँ ना बंदा है ना बंदे की जात, अगर खुदा न खास्ता कोई मसला हो गया तो। सलीम भाई ने गहरी सांस ली और कहा, हाँ मुझे भी अब अजीब सा लग रहा है। अभी हमारा तकरीबन 30 किलोमीटर ऊंचाई की तरफ सफर बाकी था। ये सुनकर मेरे दिल में खौफ और बढ़ गया। हमने बातों ही बातों में ये सोचना शुरू कर दिया कि शायद बेहतरी यही है कि वापसी सखी सरवर चलें, वहां कोई रिहाइश मिल जाए और सुबह दोबारा रवाना हो। सलीम भाई आहिस्ता आहिस्ता बाइक चला रहे थे और साफ नजर आ रहा था कि वो भी कंफ्यूजन में है। मैंने कहा, ये इलाका मुझे इस वक्त बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा और हमारे पास महंगी बाइक है, 4 मोबाइल फोन है, कहीं डाकू या कोई और मसला ना हो जाए। कि अल्फाज मैंने अभी मुकम्मल नहीं किए थे कि पीछे से अचानक एक ट्रक हमारी तरफ आता हुआ नजर आया। हम दोनों ने सुख का सांस लिया, कम से कम हम अकेले तो नहीं थे। मैंने फौरन कहा, अल्लाह का शुक्र है, इस ट्रक के साथ साथ चलते हैं। ट्रक करीब आ गया, हम उसके पीछे चलने लगे। ट्रक के अंदर 2 बंदे दिखाई दे रहे थे और वो बहुत आहिस्ता रफ्तार में चल रहा था, इतना आहिस्ता कि अगर हम भी उस रफ्तार से चलते तो शायद सुबह हो जाती। सलीम भाई ने कहा, मैं बाइक तेज कर रहा हूं, तुम दरूद शरीफ पढ़ो और इधर उधर मत देखना।
میں نے خاموشی سے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ فیصلہ ہماری زندگی کے سب سے بڑے فیصلوں میں سے ایک تھا۔ سڑک اب اور زیادہ خطرناک ہو چکی تھی۔ موڑ اتنے تنگ تھے کہ ذرا سی بھی غلطی سیدھا موت کے منہ میں لے جاتی۔ نیچے گہری کھائیاں اور اوپر پہاڑ اور چاروں طرف اندھیرا۔ میں مسلسل ورد کر رہا تھا۔ میرا اصل خوف اس بات کا نہیں تھا کہ یہاں کوئی غیر مری مخلوق ہو سکتی ہے، بلکہ یہ تھا کہ کہیں یہاں کوئی مسلح لوگ یا ڈاکو نہ نکل آئے۔ عدنان بھائی جو ہونے والا تھا وہ ہمارے تمام اندازوں سے بالکل مختلف تھا۔ ہم ابھی اسی سوچ میں تھے کہ اچانک میں نے محسوس کیا کہ پیچھے سے کسی گاڑی نے ڈمر دیا، ایک تیز روشنی اور پھر اچانک اندھیرا۔ میں فوراً پیچھے مڑا، کچھ نہیں تھا۔ میں نے سلیم بھائی سے گھبرا کر پوچھا، کیا آپ نے وہ لائٹ دیکھی؟ انہوں نے کہا ہاں، کسی نے ڈمر دیا۔ ہم دونوں حیران تھے، نہ وہاں کوئی موڑ تھا، نہ کوئی دوسرا راستہ اور نہ ہی کسی گاڑی کی آواز۔ میں نے دور تک دیکھا، تقریباً 200 میٹر تک سڑک بالکل اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی، نہ کوئی ہیڈ لائٹ نہ کوئی بیک لائٹ۔ ہم دونوں کے دل میں ایک ساتھ خوف اتر آیا۔ میرے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ شاید کسی نے ہمیں دیکھ لیا اور اب ہمارا پیچھا کر رہا۔ سلیم بھائی نے بس یہی کہا، اللہ کا نام لو اور خاموش رہو۔ انہوں نے بائک اور تیز کر دی۔ چند لمحے گزرے تھے کہ وہی احساس دوبارہ ہوا، ایک بار پھر ڈمر جیسی روشنی اور پھر اچانک غائب۔ میں نے کہا سلیم بھائی ہمارا بچنا مشکل لگ رہا ہے، ہم کسی ٹریپ میں پھنس گئے۔ میری آواز کانپ رہی تھی، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ ہر بار روشنی دینے کے بعد وہ چیز بالکل غائب ہو جاتی، نہ آواز نہ سایہ نہ کوئی نشان۔ آخر یہ کون تھا اور کہاں تھا؟ سلیم بھائی نے سخت لہجے میں کہا، پیچھے مت دیکھو، جو بھی ہے اگر سامنے آ گیا تو دیکھا جائے گا۔ اندھیرے میں وہ پہاڑی راستہ اور زیادہ خوفناک لگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر اس وقت کوئی کمزور دل والا یہاں ہوتا تو شاید ہوش ہی کھو بیٹھتا۔ سفر جتنا آگے بڑھ رہا تھا ہم اتنے ہی اندھیرے میں ڈوبتے جا رہے تھے۔ اسی دوران اچانک سلیم بھائی نے ایک زوردار جھٹکا محسوس کیا۔ بائک ایک لمحے کے لیے آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی۔ میں ایک دم دائیں طرف جھکا اور سلیم بھائی کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ میرے دل میں یہی آیا کہ بس اب سب ختم، لیکن سلیم بھائی نے بڑی مشکل سے بائک کو کنٹرول میں لیا اور فوراً روک دیا۔ میں شال اوڑھے بیٹھا تھا، وہ شال نیچے لٹک رہی تھی۔ اگر وہ ٹائر میں آ جاتی تو شاید ہم دونوں وہیں ختم ہو جاتے۔ میں نے گھبرا کر پوچھا سلیم بھائی کیا ہوا؟ وہ خاموش تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کی روح کچھ لمحوں کے لیے جسم چھوڑ چکی ہو۔ میں نے اسے ہلایا، کچھ دیر بعد وہ ہوش میں آیا اور بولا، کیا تمہیں نظر آیا؟ میں نے کانپتی آواز میں کہا، کیا؟ اس نے کہا بائک کے آگے ایک کالی پرچھائی ایک دم سے نکلی اور غائب ہو گئی۔ یہ سنتے ہی میرے جسم سے جیسے جان نکل گئی، میری ٹانگیں کانپنے لگیں اور دل جیسے سینے میں رک سا گیا۔ سلیم بھائی نے کہا یہ جگہ جتنی خوفناک دکھتی ہے اتنی ہی خطرناک بھی ہے، یہاں ایک پل بھی رکنا ہمارے لیے ٹھیک نہیں۔ سلیم بھائی نے بائک پوری طاقت سے بھگا دی۔ میں پیچھے بیٹھا آنکھیں بند کیے آیت الکرسی پڑھ رہا تھا۔ اندھیرا اتنا گہرا تھا کہ سڑک اور پہاڑ آپس میں گھل مل گئے تھے، موڑ در موڑ نیچے گہری کھائیاں، اوپر سیاہ پہاڑ اور ہوا ایسی جیسے جسم کے اندر سے گزر رہی ہو۔ ہم دونوں اس وقت ایک دوسرے سے بات کرنے کے قابل بھی نہیں تھے، بس دل ہی دل میں یہ دعا تھی کہ کوئی گاڑی کہیں سے نظر آ جائے، لیکن آگے پیچھے دور دور تک کوئی روشنی نہیں تھی۔ کچھ دیر بعد اچانک ایک چھوٹی سی مسجد سڑک کے کنارے نظر آئی۔ وہ مسجد اندھیرے میں اکیلی کھڑی تھی، اس کے ساتھ ایک نلکا لگا ہوا تھا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور بغیر کچھ کہے وہاں بائک روک دی۔ دل میں خیال آیا کہ شاید یہاں کوئی انسان مل جائے یا کم از کم تھوڑا سا دم ہی لے لیں۔ ہم مسجد کے قریب گئے، چاروں طرف خاموشی تھی، نہ کوئی آواز نہ کوئی روشنی، نہ آس پاس کوئی گھر۔ ہم چند لمحے وہاں کھڑے رہے، لیکن اس ویرانے میں مزید رکنے کی ہمت ہم میں نہیں تھی۔ ہم دوبارہ بائک پر بیٹھے اور آگے بڑھ گئے۔ اس وقت ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اصل خوف ابھی باقی ہے۔ تقریباً 20 منٹ بعد دور کہیں ایک گاڑی کی سرخ بیک لائٹ
टिमटिमाती नजर आई। मेरा दिल एकदम से तेज धड़कने लगा। जैसे जैसे हम करीब होते गए वो रोशनी वाज़ेह होती गई। थोड़ा करीब पहुंचकर पता चला कि वो एक